ना पुलिस का खौफ ना कानून का डर, लैया में कैटल मार्केट कमेटी के ठेकेदारों की सरेआम गुंडागर्दी। ठेकेदार असलहे लेकर एमएम रोड पर जानवरों से भरी गाड़ियां चेक करने लगे। असलहे से लैस ठेकेदारों की जानवरों की गाड़ियों की चेकिंग की वीडियो वायरल हो गई। असलहे के जरिए व्यापारियों को सरेआम चेक करने पर शहरियों का इजहार तशवीश। व्यापारियों का डीजी कैटल मार्केट कमेटी से नोटिस लेने का मुतालबा। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि ना पुलिस का खौफ ना कानून का डर, लैया में कैटल मार्केट कमेटी के ठेकेदारों की सरेआम गुंडागर्दी। ठेकेदार असलहा लेकर एमएम रोड पर जानवरों से भरी गाड़ियां चेक करने लगे। असलहे से लैस ठेकेदारों की जानवरों की गाड़ियों की चेकिंग की वीडियो वायरल हो गई। असलहे के जरिए व्यापारियों को सरेआम चेक करने पर शहरियों का इजहार तशवीश। व्यापारियों का डीजी कैटल मार्केट कमेटी से नोटिस लेने का मुतालबा। ब्रेकिंग दे रहे हैं आपको, ना पुलिस का खौफ ना कानून का डर, लैया में कैटल मार्केट कमेटी के ठेकेदारों की सरेआम गुंडागर्दी। ठेकेदार असलहे लेकर एमएम रोड पर जानवरों से भरी गाड़ियां चेक करने लगे। असलहे से लैस ठेकेदारों की जानवरों की गाड़ियों की चेकिंग की वीडियो वायरल। असलहे के जरिए व्यापारियों को सरेआम चेक करने पर शहरियों का इजहार तशवीश। व्यापारियों का डीजी कैटल मार्केट कमेटी से नोटिस लेने का मुतालबा। लैया से आपको खबर दे रहे हैं जहां पर मवेशी मंडी चौक आसम में कैटल मार्केट कमेटी के ठेकेदारों की सड़क पर गुंडागर्दी जारी है। इसी पर बात करेंगे जाहिद सरफराज से। जाहिद, कहिएगा ये क्या मामला है और पुलिस कहां पर है? जी बिल्कुल, अगर बात की तो ये चौक आजम का इलाका है जहाँ पर जो है मंगल के रोज मवेशी मंडी का इनका किया जाता है। मवेशी मंडी के दौरान कैटल मार्केट की जानव से ठेकेदार मुकर्रर किए गए हैं, जो यहाँ पर जो जानवर खरीदने के लिए आते थे उनसे जो उनकी फीस होती है वो वसूल करते हैं। इस वजह से आज एक वीडियो वायरल हुई जिसके अंदर देखा जा सकता है कि जो ठेकेदार का एक सिक्योरिटी गार्ड है वो जो है यहाँ पर मुल्तान रोड, नियम वाले मुल्तान रोड पर गाड़ियों को डालों को जो जिस पर जानवर जो वो खरीदार व्यापारी लेके जा रहे थे उनको रोक कर उनके पत्ते चेक कर रहे हैं। तो इस मौके पर वहाँ पर जो है उनसे उनको खौफ और हरासी की सजा वो पैदा हुई है, जिसकी बस वहाँ पर शहरी में भी शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए मुतालबा किया है कि कैटल मार्केट के जो अफीसरान है वो नोटा के साथ पुलिस जो है उसके भी खिलाफ कार्रवाई करे। जी अच्छा जाहिद, ये भी कहिएगा कि असले की नुमाइश करने से यूँ काफी खौफ हरास फैल गया है, तो इस हवाले से क्या इंतजाम किए गए हैं पुलिस की जानिब से? कोई पूछ नहीं रहा? जी बिल्कुल, जब हमारी ड्यूटी लैया सैयद अली रजा साहब से बात हुई थी उनका यही बताना था कि ये जो है ये उनके अपने सिक्योरिटी गार्ड रखे उन्होंने, और ये सिक्योरिटी गार्ड जो है ये उनके अपने हिफाजत के लिए और अपनी सिक्योरिटी के लिए रखे जिस पर उनके पास लाइसेंस मौजूद है। लेकिन सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि अगर उन्हें अपनी सिक्योरिटी गार्ड रखे हैं तो वो रोड पर खड़े होकर ट्रैफिक को रोक रहे हैं, वहाँ पर दीवारें को रोक रहे हैं, जो जानवर खरीद कर लेके जा रहे हैं उनसे पर्चियाँ चेक कर रहे हैं, तो ये फिर वहाँ पर जो शहरी मौजूद है जो ट्रैफिक मुल्तान वाली बड़ा हैवी रोड है जहाँ पर जो है हजारों छोटी छोटी गाड़ियाँ मुसाफिर कर गुजर रहे थे वहाँ पर खौफ और आस की फिजा पैदा हुई। ये जो ठेकेदार हैं उन्होंने जो पर्ची वसूल करनी थी, जो फीस वसूल करनी थी, वो मवेशी मंडी के अंदर वसूल करनी थी, लेकिन अब जो सूरत हाल पैदा हुई है तो ये लोग मुल्तान वाली रोड के बाद शहर के अंदर गए वहाँ पर भी फीसें चेक करें और वो भी अपने के साथ जो है उनको प्रेशराइज करके उनके पर्चे चेक की जा रही है। अच्छा जाहिद, ये भी कहिएगा कि व्यापारियों ने डीजी कैटल मार्केट से भी नोटिस लेने का मुतालबा किया है, तो क्या उनकी जानिब से कोई मौकिफ सामने आ सका? जी बिल्कुल, मेरी कैटल मार्केट के जो ऑपरेशन मैनेजर हैं उनसे बात हुई तो उनका यही बताना था कि हमने ये तमाम जो वाक्य है ये पुलिस के नोटिस में भेजी है और पुलिस जो है इस पर अपनी कार्रवाई करेगी। सही, जाहिद आप हमारे साथ ही मौजूद रहिए। नाज़रीन, आपको एक बार फिर से बताते चले, पुलिस का खौफ नहीं रहा है, लैया में सूरत हाल खराब होती जा रही है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है शेख वकारुल हसन साहब ने, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगे, क्या सूरत हाल है, कोई पूछने वाला नहीं, आवाम में भी खौफ और खिरास फैल रहा है, क्या वजह है इसकी? मैडम, इसमें ये है कि हमारे नोटिस में ये चीज़ नहीं थी, ये कोई प्राइवेट से बंदे बाहर से आए हुए हैं जिन्होंने ये गन्स वगैरह पकड़ी हुई हैं। जो हमारा ठेकेदार आ रहा है उसके पास सिक्योरिटी गार्ड है जो कि यूनिफॉर्म के अंदर है, इस वीडियो के अंदर भी देखा जा रहा है यूनिफॉर्म के अंदर सिक्योरिटी गार्ड मौजूद है। ठीक है, तो ये हमारे नॉलेज में ये चीज़ आ गई है, हमने इंशाल्लाह इसको फॉलो किया है और हमारे मुतल्लिका जो कानूनी इदारे हैं हमने उनके साथ भी बात किया, इंशाल्लाह इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। सही, यानी आपके नोटिस में बात आ गई है, तो मुझे ये भी बताएगा कि कब तक कार्रवाई का बाकायदा आगाज किया जाएगा? इंशाल्लाह जल्द से जल्द, जितनी जल्दी हो सकेगा। हमने अपने मुतलका अफसरान से भी बात किया, डीजी साहब डिवीजन के अंदर जो हमारा अफसरान बैठते हैं, ठीक है, वो भी इंशाल्लाह इसको देख रहे हैं, इंशाल्लाह बेहतर रिजल्ट आएंगे।
बहुत जल्द बेहतर रिजल्ट आने की उम्मीद जाहिर की गई है शेख वकार हसन की जानिब से। साथ ही साथ हमारे साथ मौजूद थे हमारे नुमाइंदा जाहिद सरफराज भी, आप लोग तफसीलें लगा कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। नासरीन, लैया में कैटल मार्केट कमेटी के ठेकेदारों की सरेआम गुंडागर्दी जारी है, जिस पर ठेकेदार असलाह लेकर MM रोड पर जानवरों से भरी गाड़ियाँ चेक करने लगे हैं। तनख्वाहों और 4 साल से इजाफी बोनस की अदम अदायगी पर मुल्तान में वेडा बस ड्राइवर्स ने पहिए को ब्रेक लगा दी। डेराडा चौक पर एहतजाजी मुजाहरा जारी है। ड्राइवर्स ने आज से इंटरसिटी बस सर्विस चलाने से इनकार कर दिया है। तफसीलात देखिए अली रियाज की इस रिपोर्ट में। मुल्तान में तनख्वाहों और 4 साल से इजाफी बोनस की अदम अदायगी के खिलाफ वीडा बस ड्राइवर सड़कों पर निकल आए, डेरा अड्डा चौक पर एहतजाजी मुजाहरा रिकॉर्ड करवाया। इंटरसिटी बस सर्विस चलाने से इनकार करते हुए मुजाहरीन का कहना था कि बस सर्विस के तमाम अमले की तनख्वाहें बढ़ाई गयी, जबकि दीगर शहरों में बस ड्राइवर्स को बोनस मिल रहे हैं, लेकिन हम महरूम हैं। हम यहाँ 4 साल से मुलाजिम हैं, 4 सालों में ना हमें कोई तनख्वाह बढ़ाई गई है, 3 दफ़े लोगों की दफ्तर वालों की तनख्वाहें बढ़ेंगी, हमारी तनख्वाहें नहीं बढ़ेंगी। हमारे पास पेट्रोल तो के पैसे नहीं है, घर में फाके हैं हमारे, 2 महीनों से हमारी तनख्वाहें रोकी हुई है। ड्राइवर्स का कहना था कि हम गरीब लोग हैं, कई महीनों से तनख्वाहें ना मिलने के बायस घर का गुजर बसर बहुत मुश्किल से हो रहा है। खुदा रहा मेरे घर में खाने को कुछ नहीं, मेरे छोटे छोटे बच्चे दूध के पैसे नहीं दिए यार, मेरे पास इतना जुल्म इस कंपनी के, मैंने नहीं देखा यार इतना जुल्म। उधार ये हमारी तनख्वाह नहीं दे रहे, ईद पे तनख्वाह नहीं दी यार, ईद पे ड्यूटी किया मैंने, मेरे बच्चे भूखे रहे क्यों। ड्राइवरों ने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि जल्द अज जल्द उनको तनख्वाहों और बोनस की अदायगी यकीनी बनाई जाए। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ अली रियाज, मुल्तान। मुल्तान में इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में तैनात निजी कंपनी की सिक्योरिटी गार्ड 3 माह की तनख्वाहों से महरूम है। अदम अदायगी पर अस्पताल के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। गार्ड्स कहते हैं कि निजी सिक्योरिटी कंपनी अलमरा ने हमें नौकरी से भी निकाल दिया है। रिपोर्ट कर रहे हैं माजिद क्लासरा। इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में तैनात निजी कंपनी के सिक्योरिटी गार्ड 3 माह से तनख्वाहों से महरूम हैं, जिनकी अदम अदायगी पर अस्पताल के बाद अल उमरा सिक्योरिटी कंपनी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया, जिसमें हमारी तनख्वाहें अदा करो के नारे लगाए गए। मुजाहरीन का कहना था कि 3 माह गुजरने के बावजूद हमें तनख्वाहें की अदायगी नहीं की जा रही। एक तो हमारी तनख्वाह सिर्फ 12,000, उसमें हम घर कैसे मैनेज करें, अगर मैनेज भी करें तो 2-2 महीने की 3-3 महीने की तनख्वाहें रुक जाती हैं, कहाँ कहाँ मैनेज करें, राशन मैनेज करें, बिल मैनेज करें, जब मीटर कट जाएगा तो उसको क्या मैनेज कर सकते हैं, किस तरह से मैनेज करें। जब भी इनसे बात करें तो ये कहते हैं बस दे देंगे, 2 महीने कुछ भी नहीं दिया। सिक्योरिटी गार्ड का कहना था कि अल उमरा कंपनी के 68 मुलाजमीन हैं जिन्हें नौकरी से निकाल दिया गया है, जबकि कार्डियोलॉजी इंतजामिया के मुताबिक कंपनी को हमारी तनख्वाहें अदा कर दी गई हैं, जबकि अस्पताल में हमारा दाखिला ममनू हो गया, हमारी मोटरसाइकिलें भी अस्पताल के अंदर खड़ी हैं। तकरीबन 3रा महीना शुरू हो गया, अभी तक हमें तनख्वाह नहीं मिली, छोटे छोटे बच्चे हैं, तनख्वाह का मुतालबा करते हैं तो वो कहते हैं जी है ना वो चेक ले गए हैं, ये ले गए हैं और वो ले गए हैं। MSF कहते हैं जी चेक हमने इनको दे दिया कंपनी वालों को, और वो कहते हैं कि जी हमें अभी तक चेक नहीं मिला। एहतजाज करने वाले सिक्योरिटी गार्ड ने जिले इंतजामिया और हुकूमत पंजाब से अपील की कि हमारा मसला फौरी हल करा के अदायगी यकीनी बनाई जाए ताकि इनकी मुश्किलें जरा कम हो सके। तनख्वाहें ना मिलने और नौकरी से निकाले जाने के बाद कार्डियोलॉजी के सिक्योरिटी गार्ड अल उमरा कंपनी के खिलाफ सरापा एहतजाज है और हुकूमत पंजाब से मुतालबा कर रहे हैं कि उनकी तनख्वाहें अदा की जाए ताकि उनकी मुश्किलात में कमी वाकई हो सके। कैमरामैन AD नवाज के साथ माजिद कलासरा, मुल्तान। वाली सूबाई वजीर मातनियात हाफिज अम्मार यासिर ने मकड़वाल में माइल्स लेबर वेलफेयर अस्पताल और माइल्स गर्ल्स प्राइमरी स्कूल का इफ्तिताह कर दिया है। सूबाई वजीर ने गर्ल्स मिडिल स्कूल का संग बुनियाद भी रखा है। हाफिज अम्मार यासिर का कहना है कि अस्पताल आने वाले मरीजों को तमाम तर सहूलियात दस्तयाब होंगी। इसी बारे से मजीद तफसीलात जानते हैं अख्तर मजाज से। जी अख्तर मजाज, तफसीलें आगाह कीजिएगा। मियांवाली के जो मजदूर हैं जो कानकरी के शोबा से वाबस्ता हैं उनके लिए एक बड़ा ऐसा इकदाम हुकूमत पंजाब की जानिब से सामने आया है। माइंस लेबर वेलफेयर हॉस्पिटल का इफ्तिताह कर दिया गया है और ये इफ्तिताह जो है हाफिज अमार यासिर वजीर मादनियात पंजाब ने किया। आप इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, आपसे इस सवाल से बात करते हैं। सर, ये एक बड़ा प्रोजेक्ट जो है इसका इफ्तिताह कर दिया गया है, इसमें आने वाले जो मजदूर हैं उनको क्या क्या सहूलियात दस्तियाब होंगी? सर बिस्मिल्लाह, ये हम सब के लिए खुशी की बात है कि किसी दुखी इंसानियत के लिए आदमी काम आ सके,
اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ میاں والی مکڑ وال جو وزیر اعظم اسلامی جمہوری پاکستان عمران خان صاحب کا حلقہ بھی ہے اور یہاں کے جو مکڑ وال جہاں ضلع میاں والی میں 5,000 مزدور اور خاص کر کے مکڑ وال کے اندر 3,000 مزدوروں کے لیے ہم نے خوبصورت ہاسپٹل دیا ہے. اس کے اندر انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے تمام سہولیات بھی ہوں گی, ابھی بھی اس کے اندر ہیں, لیکن اس کے اندر ہم میں نے جس طرح کے سیکٹ صاحب کو ہم نے کہا ہے کہ اس کے اندر ڈائیلیسس بھی ہونا چاہیے, آرتھوپیڈک بھی ہونا چاہیے اور اس کے اندر سرجن بھی اچھے ہونے چاہیے تاکہ ان کی مزدوروں کی دیکھ بھال بھی ہو سکے. اچھا سر, یہ بھی بتائیے گا کہ اسکول جس کا آپ افتتاح کرنے جا رہے ہیں وہ کس کلاس تک ہوگا اور اس میں کون سے بچے جو ہیں ایڈمیشن لے سکیں گے؟ یہ پرائمری اسکول کا سنگ بنیاد ہے. اسکول کا افتتاح کر دیا گیا ہے. بہت شکریہ اختر مجاز, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. نشتر اسپتال میں وائی ڈی اے کے دوسرے گروپ کے الیکشن, صدر کی نشست پر ڈاکٹر مدثر نے 732 ووٹ لے کر کامیابی حاصل کی. ڈاکٹر مدثر کے حامیوں کا جشن پر بھنگڑے بھی ڈالے. اسی پر مزید بات کریں گے ماجد کلاسٹرا سے, ماجد بتائے گا. سال میں 10 سال بعد وائی ڈی اے کے دوسرے گروپ کی جانب سے آج الیکشن کا جو انعقاد کیا گیا صدارت کی نشست کے لیے آج الیکشن ہوئے, جس میں ڈاکٹر مدثر نے 732 لے کر ووٹ لے کر جو ہے وہ کامیابی حاصل کی ہے. دوسری جانب اگر ہم ان کے جو ہے وہ ان کے ووٹ سپورٹران کی بات کریں تو سپورٹران کی جانب سے جو ہے وہ بھرپور جشن بھی منایا گیا, بھنگڑے بھی ڈالے گئے ہیں. ڈاکٹر مدثر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, آپ ایک بھاری اکثریت سے آپ جو جیتے ہیں الیکشن, دوسری جانب یہ بتائیے گا کیا لا عمل ہوگا, جیت چکے ہیں آپ اور میں سمجھتا ہوں کہ میں مقروض ہوں ان کی محبتوں کا اور ان کی سپورٹ کا جو مجھے آج یہاں اس مقام تک لے آئے ہیں. اگر آگے کے لائحہ عمل کی بات کریں تو لائحہ عمل بہت کلیئر ہے. وائی ڈی اے ہمیشہ ینگ ڈاکٹرز کی نمائندہ جماعت رہی ہے اور ہمیشہ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ وائی ڈی اے کو کبھی کوئی بھی بندہ سبوتاج نہ کر سکے, اور آگے کا لائحہ عمل بڑا صاف ستھرا ہے کہ ینگ ڈاکٹرز کے فیصلے انشاءاللہ ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن ہی کرے گی. وائی ڈی اے ملتان وہ فیصلہ کرے گی جو ینگ ڈاکٹرز کے مفاد کے لیے ہوگا, اور کمیونٹی کے لاہے عمل سے ہی وہی فیصلہ کیا جائے گا جو کمیونٹی چاہتی ہو. کہ جس امیدوار کو آپ نے سپورٹ کیا وہ جیت چکے ہیں, کیا جذبات ہیں, کیا کہیں؟ ہم نے ڈاکٹر مدثر سورانی کو اپنا لیڈر چنا ہے اور اپنے دل سے چنا ہے, کیونکہ ان کا ورک دیکھتے ہوئے ہم نے ان کو چنا ہے. ان کا ورک ہمارے سب کے سامنے ہے. سالہ سال انہوں نے بغیر کسی نام کے, بغیر کسی عہدے کے وائی ڈی اے کو سرو کیا ہے, بغیر کسی اس کے. اسی وجہ سے آج پوری کمیونٹی نے ڈاکٹر مدثر سورانی پہ مکمل اعتماد کا اظہار کیا ہے. آئندہ بھی انشاءاللہ ہم ان کے سارے فیصلوں میں ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. جی بالکل, سپورٹران بھی سامنے سے کافی پرجوش ہے, ان کا یہ کہنا تھا ڈاکٹر مدثر کو ہم نے جو ہے وہ سپورٹ کیا اور وہ جیت چکے ہیں. جو ٹھیک ہے ماجد کلاسرا, آپ کا شکریہ. آگے بڑھے شجاعباد سے, خبر دیں آپ کو. سی پی ایم ملتان منیر مسعود مارٹ کی امن کمیٹی اور لائسنس داران سے میٹنگ ہوئی. شہر کو پر امن رکھنے کے لیے اور سیکیورٹی کے انتظامات پر بات چیت بھی کی گئی. شجاعباد میں سی پی او ملتان منیر مسعود مارٹ کی امن کمیٹی اور لائسنس داران سے میٹنگ. شہر کو پرامن رکھنے کے لیے اور سیکیورٹی کے انتظامات پر بات کی گئی. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ مصور انصاری سے. جی مصور, آگاہ کیجیے گا. ساتھ اور جو اہل تشیع حضرات ہیں ان کے ساتھ اور لائسنس داران کے ساتھ, اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں کہ جو امن کی میٹنگ ہے اس کے اوپر کیا کہتے ہیں, اور یہ شجاعباد کا جو ماحول دیکھا ہے آپ نے سر, ماشاء اللہ یہ امن کا شہر ہے سر, اور کبھی بھی اسی کسی قسم کا بھی معاملہ نہیں ہے, اور آپ کو جو حکومت کی طرف سے اقدامات دیے گئے ہیں سیکورٹی کے حوالے سے اس کے اوپر تھوڑی سی بریفنگ دے دیں سر. دیکھیے, ہم نے پہلے محرم الحرام کی سیکورٹی کے سلسلے میں ضلع لیول پہ میٹنگز کی, اس کے بعد میں نے پولیس کے سرکلز کے لیول پہ میں نے اس میٹنگز کا سلسلہ سٹارٹ کیا تاکہ گراؤنڈ لیول پہ ہم دیکھ سکیں کہ ہمارے ساتھ کون سے مسائل ہیں جو اس میں اہل تشیع کے محرم کے حوالے سے, اور تو وہ ہم نے تاکہ ان کو ہم فوری طور پر اس کو ایڈریس کر سکیں. یہاں پہ جو اس سلسلے میں آج جو یہ شجاعباد کی میٹنگ ہے, یہ ہم نے آج میٹنگ یہ اس حوالے سے کی ہے, اور اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ کوئی ایسا مسئلہ بھی آؤٹ سٹینڈنگ نہیں ہے کہ جس کو اوپر کوئی ایسا جس کوئی امن کو خطرہ ہو. تو اس میں یہاں پہ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں سب کو ہم نے انوائٹ کیا, اور سب نے ہمیں یہ یقین دلایا ہے کہ یہاں پر امن ہر صورت قائم رہے گا. اور میں نے حکومت کی جو ڈائریکشنز ہیں جو محرم کے دوران امن قائم رکھنے کے سلسلے میں. ملتان میں سٹی صدر تحریک انصاف ملک عدنان ڈاکٹر کی وفد سے ہمراہ چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن سے ملاقات. محرم الحرام کے روٹس پر ترقیاتی کاموں کی رفتار کا جائزہ لیا گیا. تفصیلات بتا رہے ہیں امجد ملک. بالکل, پاکستان تحریک انصاف ملتان کے سٹی صدر ملک عدنان ڈوگر نے اپنے وفد کے ہمراہ چیف آفیسر اقبال خان سے ملاقات کی ہے. میٹروپولیٹن کارپوریشن کا جو چیف آفیسر ہیں, باقاعدہ محرم الحرام کے حوالے سے جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں اس معاملے پہ جو ہے تفصیل گفتگو بھی کی گئی ہے. مزید ہم احوال جانتے ہیں ان کے. ملک عدنان ڈوگر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر بتائیے گا, محرم کا چاند نظر آ گیا ہے
اور اسی حوالے سے میں نے اقبال خان صاحب سے مشاورت کی ہے کہ کس طریقے سے ہم جو ہمارے اہل تشیع حضرات ہیں ان کی خدمت کر سکیں۔ پچھلے سال بھی ہم نے اسی طرح کا پلان بنایا تھا کہ جو محرم روٹ ہیں ان کی صفائی کے حوالے سے، ان کی لائٹنگ کے حوالے سے اور ان کی سڑکوں کی ریپیئرنگ کے حوالے سے، اسی حوالے سے ہماری ڈسکشن ہوئی ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ماضی میں جس طرح بقرہ عید کے اوپر کارپوریشن نے، سالڈ ویسٹ نے، ان سارے محکموں میں نے عوام کی خدمت کی ہے ملتان کی، ان شاء اللہ تعالیٰ محرم الحرام میں بھی یہ محکمے اسی طریقے سے دن رات محنت کریں گے، کوشش کریں گے کہ اپنی کمیونٹی کی خدمت کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ بالکل، اس وقت جو ترقیاتی کام ہیں محرم روٹس کے پہ وہ جاری ہیں اور ملاقات کام کی رفتار بڑھا دی گئی ہے۔ امجد ملک، آپ کا شکریہ۔ دوسری جانب رحیم یا خان کی نیو صادق بازار میں چیمبر آف کامرس کے صدر خواجہ بشیر احمد اور دیگر عہدیداران کی آمد ہوئی۔ نیو صادق بازار کے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد بھی دی گئی ہے۔ صدر چیمبر آف کامرس خواجہ بشیر احمد کا کہنا ہے کہ نیو صادق آباد کے نو منتخب عہدیداران کے ساتھ مل کر تاجر برادری کا معیار زندگی بلند کریں گے۔ مزید ان کا کیا کہنا تھا، جانتے ہیں عامر بھٹی سے۔ نیو انجمن تاجران صادق بازار کے جو ٹریڈرز ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ آج چیمبر آف کامرس کے جو صدر ہیں خواجہ بشیر صاحب، ان کا ڈیلیگیشن یہاں پر ان کے دفتر میں پہنچے، اس حوالے سے جانتے ہیں ان سے۔ سر، آپ یہاں پر پہنچے ہیں، خوشگوار ملاقات ہوئی ہے، مبارکباد دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس محبتوں کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ تمام لوگوں کو معلوم ہے کہ انجمن تاجران صادق بازار نہ صرف یہ کہ پرانی تنظیم ہے، بہت پرانی تنظیم ہے، بلکہ یہ بہت مضبوط تنظیم ہے، اور یہ کہ ہمیں یہ جان کر بہت خوشی ہوتی ہے جب یہ لوگ آپس میں بیٹھ کر محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہوئے، ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہوئے، ایک دوسرے پر کندھے کے ساتھ کندھا جوڑ کر یہ لوگ اپنا عہدیدار منتخب کرتے ہیں، یعنی اتفاق رائے سے اور کثرت رائے سے، اتفاق رائے سے، اور جیسا کہ اس سال ہوا تو یہ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں اور بہت زیادہ مبارکباد مستحق ہیں، اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ۔ جی بہت شکریہ عامر بھٹی، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔